हुकूमत की तवानाई बचत पॉलिसी शाहदरा से गजुमता तक चलने वाली मेट्रो बस सर्विस के औकात कार तब्दील। तर्जुमान मास ट्रांसिट अथॉरिटी के मुताबिक मेट्रो बस अब सुबह 6 बजे से रात 9 बजे तक चलाई जाएगी। तवानाई बचत पॉलिसी के तहत मेट्रो बस सर्विस के औकात महदूद किए गए। मुसाफिरों को रात 8:30 बजे तक स्टेशन पहुंचने की हिदायत। रात 9 बजे के बाद मेट्रो बस सर्विस मुकम्मल बंद कर दी जाएगी। नए औकात कार पर फौरी अमल दरामद शुरू कर दिया गया। लाहौर टैक्स पर इंतखाबात, डेमोक्रेटिक ग्रुप का क्लीन स्वीप। राना साकिब मुनीर ने 1089 वोट लेकर लाहौर टैक्स पार्क के नए सदर बन गए हैं। मुकाबिल को 327 वोट मिले। मोहम्मद उस्मान जावेद 1114 वोट लेकर नायब सदर की नशिस्त ले गए। फारूक गुज्जर 832 वोट लेकर जनरल सेक्रेटरी मुंतखब। अली रजा चीमा लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन के जॉइंट सेक्रेटरी मुंतखब। हज ऑपरेशन 2026 के लिए PIA की तैयारियां मुकम्मल। कबल अज हज ऑपरेशन 18 अप्रैल से 21 मई तक जारी रहेगा। कौमी एयरलाइन 202 परवाजों के जरिए 60,000 से जायद आज़मीन हजाज मुक़द्दस पहुंचाया जाएगा। पहले मरहले में मदीना मुनव्वरा और जद्दा के लिए परवाजें ऑपरेट की जाएंगी। मुल्क भर के 7 बड़े शहरों लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, सियालकोट, फैसलाबाद, मुल्तान और कोयटा से हज परवाजें चलेंगी। PIA का बाद अज हज फ्लाइट ऑपरेशन 30 मई से 30 जून तक जारी रहेगा। महकमा ट्रांसपोर्ट की संगीन गफलत। बस अड्डों पर सिक्योरिटी और बुनियादी सहूलियात नापैद। जिना बस और सिटी बस टर्मिनल पर मुसाफिरों को जदीद सहूलियात के दावे हवा हो गए। वॉक थ्रू गेट्स की अदम दस्तियाबी, सिक्योरिटी कैमरे नाकारा, खस्ता हाल वॉशरूम, साफ पानी की सहूलत नापैद। फैमिली हॉल्स में नशेइयों के डेरे, फैमिलीज बाहर खड़े होकर इंतजार करने पर मजबूर। पंजाब हुकूमत के तरक्याती मंसूबों के लिए 35 अरब 23 करोड़ रुपए के फंड सरेंडर करने का फैसला। मरियम नवाज कम्युनिटी हेल्थ सर्विसेज प्रोग्राम के लिए 12 अरब 58 करोड़ 40 लाख रुपए सरेंडर किए जाएंगे। पंजाब फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के लिए 4 अरब 44 करोड़ 10 लाख रुपए का फंड सरेंडर किया जाएगा। PND बोर्ड हुकाम का कहना है फंड्स का इस्तेमाल दीगर मंसूबों पर होगा। ब्रायलर गोश्त की 600 रुपए किलो की जाने पेशकदमी। ईद से अब तक ब्रायलर गोश्त 65 रुपए किलो तक महंगा हो चुका। मुर्गी का गोश्त 8 रुपए बढ़कर 577 रुपए का किलो हो गया। साफी गोश्त 680 रुपए किलो तक फरोख्त होने लगा। जिंदा ब्रायलर के नर्ख में 5 रुपए बढ़ गए। होलसेल रेट 384, परचून में 398 रुपए किलो मुकर्रर। अंडे भी 4 रुपए इजाफे के बाद 222 रुपए के दर्जन हो गए। पेटी 6540 रुपए में दस्तयाब। महकमा खुराक पंजाब का अप्रैल के पहले हफ्ते से गंदम खरीदारी शुरू करने का फैसला। गंदम खरीदारी के इब्तदाई मरहले का आगाज जनूबी पंजाब से होगा। 11 कंपनियां किसानों से 3,500 रुपए फी मन के हिसाब से गंदम खरीदेंगी। प्री क्वालिफाइड कंपनियां अब फाइनेंशियल बिड जमा करवाएंगी। प्री क्वालिफाइड कंपनियों के लिए 30 लाख मीट्रिक टन गंदम खरीदारी का कोटा मुख्तस किया गया। पंजाब हुकूमत की किफ़ायत जारी मुहिम के तहत बोर्ड फीस के हवाले से बड़ा फैसला। महकमा हाउसिंग और ज़ैली इदारों के बोर्ड मेंबरान की फीस में 100% कटौती। सेक्रेटरी हाउसिंग पंजाब नूरुल अमीन मेंगल की हिदायत पर अहकाम जारी। बोर्ड इजलास की तैयार फहरिस्तें चीफ सेक्रेटरी ऑफिस में जमा करवा दी गई। पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी की जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी के जरिए सूबे भर में सर्वेलेंस जारी। 15 कॉल्स, क्राइम हॉटस्पॉट्स, ट्रैफिक, पतंगबाजी और स्मॉग के खिलाफ वर्जियों पर कार्रवाइयाँ। शादबाग, निश्तर कॉलोनी, काहना और बादामी बाग में ड्रोन सर्वेलेंस के दौरान पतंगबाजी की निशानदही पर कार्रवाई की गई। करोल घाटी और बादामी बाग के करीब धुएं की निशानदही। महकमा माहौलियात को अलर्ट जारी। मियांवाली एक्सप्रेस की इकोनॉमी कोचेस की बुरी हालत, एयर कंडीशन खराब। 54 करोड़ बोली देकर मियांवाली एक्सप्रेस लेने वाली निजी फर्म ने 13 रोज बाद हाथ खड़े कर दिए। निजी फर्म ने 26 मासू कॉन्ट्रैक्ट मनसूखी के चीफ कमर्शियल मैनेजर रेलवे को नोटिस भिजवा दिया। कसीर माली
خسارے کے باعث ہم ہفتہ وار قسط جمع نہیں کروا سکتے، کانٹریکٹر کا موقف۔ اے جی ایم ٹریفک سفیان سرفراز ڈوگر نے مسائل کے حل کی یقین دہانی کروا دی۔ میٹرک کے سالانہ امتحانات میں ڈیوٹی بیشتر سرکاری اسکول اساتذہ سے خالی ہو گئے۔ اکثر اسکولوں کے 80 سے 95% اساتذہ کی امتحانی ڈیوٹی لگ گئی۔ اسکول سربراہان کو اداروں کے انتظامی معمولات چلانے میں مشکلات۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا ایک ہی اسکول کے تمام اساتذہ کی امتحانی ڈیوٹی لگانے کا نوٹس۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کو ایک اسکول سے مناسب اساتذہ کی ڈیوٹیاں لگانے کی ہدایت۔ ہوپ اپ لفٹ فاؤنڈیشن کی جانب سے گورنر ہاؤس میں اجتماعی شادیوں کی تقریب۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ اجتماعی شادیوں کی تقریب میں 31 مستحق جوڑوں کی شادیاں کی گئیں۔ نوبیاہتا جوڑوں کو گھریلو سامان، فرنیچر اور حق مہر فراہم کیا گیا۔ سردار سلیم حیدر کا کہنا تھا، غریب بچوں اور بچیوں کی شادیاں خدا کی رضا کے لیے کرائی جا رہی ہیں۔ سرکاری اسکولوں کو بجلی کے بلوں میں بڑا ریلیف ملنے کا امکان۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کا حکومت اور محکمہ توانائی سے رابطہ۔ اسکولوں کے بجلی ٹیرف میں تبدیلی کے لیے اقدامات شروع۔ کمرشل سے گھریلو ٹیرف پر منتقلی کی تجویز زیر غور۔ اسکولوں کے نان سیلری بجٹ کا بڑا حصہ بجلی کے بلوں کی نظر ہو جاتا ہے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن سالانہ 16 ارب روپے جاری کرتا ہے۔ بجٹ کے باوجود اسکولوں کو مالی دباؤ کا سامنا ہے۔ پنجاب میں شہری آزادیوں کا سکڑنا جمہوری تنزلی کی علامت ہے۔ ایچ آر سی پی کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ میں سنگین انکشافات۔ غیر سرکاری تنظیموں پر بڑھتی پابندیاں، کئی انسانی حقوق پروگرام معطل۔ این جی اوز کو پیچیدہ منظوری مراحل کا سامنا۔ ای اے ڈی کے ساتھ لازم ایم او یوز اور سیکیورٹی کلیئرنس شرائط۔ خواتین اور اقلیتوں کی تنظیمیں زیادہ متاثر، عدالتوں نے بعض کیسز میں ریلیف فراہم کیا۔ پنجاب پولیس میں 2 اضلاع کے ڈی پی اوز پروموشن کورس پر چلے گئے۔ ڈی پی او قصور عیسیٰ سکھیرا اور ڈی پی او بہاول نگر کامران اصغر پروموشن کورس پر روانہ۔ دونوں اضلاع میں ڈی پی اوز کی خالی سیٹوں کا چارج ایس پیز انویسٹیگیشن کو سونپ دیا گیا۔ آئندہ چند روز تک خالی سیٹوں پر نئے افسران تعینات ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب افسران کے انٹرویو کے بعد تعیناتی کریں گے۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیع کی زیر صدارت اجلاس۔ مریم نواز انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی گوجرانوالہ کے قیام، طبی آلات اور انتظامی امور پر تفصیلی جائزہ۔ سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر عصمت محمود کے منصوبے پر پیش رفت بارے بریفنگ۔ خواجہ سلمان رفیع کا کہنا تھا، یہ ادارہ امراض قلب کے جدید و معیاری علاج کی فراہمی میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ واسا پنجاب میں تقرر و تبادلے۔ ڈی ایم ڈی واسا ملتان ذیشان گوندل کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ ذیشان گوندل کو ڈائریکٹوریٹ جنرل واسا پنجاب رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ حفیظ اللہ لغاری ڈی ایم ڈی واسا مظفر گڑھ کا تبادلہ۔ ڈی ایم ڈی واسا ملتان تعینات۔ سیکرٹری ہاؤسنگ پنجاب نور الامین منگل کی ہدایت پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ بسنت گزر گئی، پتنگ بازی نہ رک سکی۔ تھانہ ساندہ کی حدود میں نوجوان کی گردن پر ڈور پھر گئی۔ افسوسناک واقعہ راج گڑھ کے علاقے تاج پارک میں پیش آیا۔ عماد نامی شہری موٹر سائیکل پر جا رہا تھا کہ اندھی ڈور گلے پر پھر گئی۔ شہری کو فوری طور پر طبی امداد دی گئی۔ 8 ٹانکے لگے اور معجزانہ طور پر بچ گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے، مختلف علاقوں میں پتنگ بازی کا خونی کھیل جاری ہے، روکنے والا کوئی نہیں۔